यादगारों के ऊपर डंडे बरसाए, एमएम आलम का जहाज जलाया, उसको तोड़ा, कैप्टन कर्नल शेर खान का मुजस्मा तोड़ के उसको फेंक कर उसको नजरे आतिश किया गया, शोहदा की यादगारों को तबाह किया गया, अफवाज पाकिस्तान की वर्दियों की बेहुरमती की गई, शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की गई, अस्पताल जलाए गए और फिर उसको सियासी लिबादा देने की कोशिश की जा रही है, फिर उसको ह्यूमन राइट्स की वायलेशन की बात की जा रही है, जो साजिश और बयानिया दफन हो चुका है। क्योंकि जो शख्स यहां से होकर गया है और जिस तरह एक अवामी रद्द अमल आया है कि कुछ कौमें और कुछ कौमों की रेड लाइंस होती हैं, कुछ मुल्कों की रेड लाइंस होती हैं, कुछ रियासतों की रेड लाइंस होती हैं, उसको पार करना किसी को इजाजत नहीं दी जा सकती। और जिसने इसको मास्टरमाइंड किया है, जिसके सरगना वो फसादी, वो फितना, वो साजिशी अंसर है जो इस मुल्क पे मुसल्लत किया गया और दीमक की तरह खाने की कोशिश की इस मुल्क को। लेकिन 9 मई के साने के बाद जिस तरह पाकिस्तान की अवाम एक रिजॉल्व के साथ इकट्ठी हुई, जिस तरह रियासत पाकिस्तान इकट्ठी हुई, जिस तरह इस मुल्क के नुमाइंदों की जमातें इकट्ठी हुई कि जिसने इस जुर्म में अपना हिस्सा डाला है उसको कैफरे किरदार तक पहुंचाना पड़ेगा, वो मिसाल बनाना पड़ेगा कि आइंदा आने वाली किसी भी शख्स के अंदर ये जुर्रत ना हो कि वो इन हसास तनसीबात, इन शोहदा की यादगारों के ऊपर, इन हॉस्पिटल, स्कूल्स और जिसने शोहदा की यादगारों की बेहुरमती की है, उन सिंबल्स को तबाह किया है, ये जुर्रत आइंदा किसी शख्स की ना हो। लेकिन जिस किस्म का जलाओ घिराव हमने यहाँ देखा है, और फिर क्या कहते हैं कि मैं तो जेल में था, मैं फितना, फसाद, इंतशार, नफरत फैलाकर, मास्टरमाइंड करके, उसको प्लान करके, उसको एग्जीक्यूट करके, उसको अपने लोगों के रिस्पॉन्सिबिलिटी और जिम्मेदारी लगाकर तबाही कहां कहां करनी है, किस किस बिल्डिंग की करनी है, किस शोहदा की यादगार के ऊपर टारगेट कर कर हमला करना है, उसको जलाना है, ये जिम्मेदारियां मैं सबकी लगाकर, तो मुझे तो कुछ पता नहीं कि क्या हुआ। और उसके बाद कहता है वो कारकुन जो आज बच्चे इस नफरत की आग में इसने फेंके और झोंके हैं, आज वो उनके वालिदैन अदालतों के बाहर बैठे हैं जो इसकी नफरत का निशाना बने हैं। और फिर कहता है ये तो उन कारकुनान ने किया है। और कल मौसूफ फरमा रहे थे वही फितना और फसादी, वो साजिशी 9 मई का मास्टरमाइंड, वो ये कह रहा था कि मीडिया की रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये मीडिया की गलती है कि मेरी टूटी हुई टांग जो टूटी नहीं थी उस पे प्लास्टर जरूर चढ़ा था, वो दिखाकर मेरे पे हमले की खबर डाल के, मुझे मारने की खबर डाल के मीडिया की वजह से। लेकिन मौसूफ अपनी हर ट्वीट के अंदर AI आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बनी हुई खवातीन की तस्वीरें लगाकर ये इश्तियाल अंगेजी करते रहे। और इस इश्तियाल अंगेजी के पीछे जहन साजी थी, वो मंसूबा बंदी थी जो जमान पार्क में बैठकर बनाई गई, अपने उस घर में बैठ के बनाई गई कि तुमने जिना हाउस कैसे जलाना है। और उसके बाद इतनी शर्म नहीं है, इतनी हया नहीं है कि कहते हैं कि जो खवातीन जेलों में हैं उनको तशद्दुद का निशाना बनाया गया है, उनके साथ ज्यादती की गई है, उनके रेप्स किए गए हैं। इस शख्स को इतनी शर्म नहीं है कि जब किसी खातून के बारे में इस किस्म की झूठी बात की जाती है तो उनकी फैमिलीज के ऊपर क्या गुजरती है, उनके रिश्तेदारों के ऊपर क्या गुजरती है, उनकी बेटियों के ऊपर क्या गुजरती है। जो शख्स कहता था कि औरतों के कपड़े जो है वो इन्वाइट करते हैं कि उनकी हरेसमेंट हो, ये बयान देता था। और आज अपनी सियासत की खातिर, अपनी सियासी पॉइंट स्कोरिंग की खातिर 9 मई के जो काला दिन, स्याह दिन, तारीख दिन, ब्लैक डे जो हमारी हिस्ट्री के अंदर डॉक्यूमेंट होगा, उससे बचने के लिए, अपनी करप्शन से बचने के लिए उन खवातीन को अपनी सियासत की नजर कर रहा है, जिनकी इज्जत की हिफाजत वजीर आजम शहबाज शरीफ साहब ने कहा कि जो प्रोटेस्टर्स खवातीन हुई हैं उनके ऊपर खुद मॉनिटरिंग की, पंजाब हुकूमत को कहा, खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत को कहा कि बिल्कुल जो जेल मैनुअल है उसके मुताबिक, कानून के मुताबिक उनका वहां इन्वेस्टिगेशन हो और उनको वहां रखा जाए। और ये शख्स अपनी सियासत की खातिर शोहदा की यादगारों की बेहुरमती करता है, खवातीन की बेहुरमती करता है, और फिर नौजवानों को जिनको इस नफरत की आग में इसने झोंका है उनको आज बेयारो मददगार छोड़ दिया कि ये उनकी गलती थी, वो जाने तो, और मीडिया जाने। और जिस किस्म का मैंने आज जिना हाउस के अंदर ये जली हुई तस्वीरें देखी हैं कायदे आजम मोहम्मद अली जिना की, वो यादगारें देखी हैं,
وہ ہسٹورک چیزیں جو میوزیمز میں ہماری اگلی نوجوان نسل کے لیے پریزرو کی گئی تھیں ان کو جلا دیا, ان کو نظر آتش کر دیا. یہ محب الوطن کر سکتا ہے؟ کیا محب الوطن شہداء کی یادگاروں پہ پتھر مار سکتا ہے؟ کیا پیٹرول بم سے ان کی یادگاروں, ان کے سمبولک جو جگہیں ان کی بے حرمتی اور ان کو جلا سکتا ہے؟ کبھی نہیں جلا سکتا. یہ وہ فورن فنڈنگ ہے جو اس وقت متحرک ہوئی بھی ہے پچھلے 2013 سے لے کر جو 2009 اور اس سے پہلے کے ٹریسز ملتے ہیں فورن فنڈنگ کے, یہ آج اس کا نتیجہ ہے. اور وہ لوگ جو اس 9 مئی کے بعد بھی اس فسادی کی, اس سازشی کی, اس غنڈہ غرد کی جو سہولت کاری کرتے رہے, وہ بھی اس جرم کا حصہ ہے. اور 9 مئی کے بعد جب موصوف سپریم کورٹ گئے تھے تو اگر ان کو گڈ ٹو سی یو اور وشنگ یو گڈ لک نہ کہا جاتا تو آج یہاں ہم شرمندہ نہ ہوتے جناح ہاؤس میں کھڑے ہو کر. اس کو کٹہرے میں لا کر یہ پوچھا جاتا کہ تم نے کیوں جناح ہاؤس کے اوپر حملہ کیا, تم نے کیوں شہداء کی یادگاریں توڑی ہیں, تباہ کی ہیں اور جلوائی ہیں, تم نے کیوں ایمبولینسز توڑی ہیں, اسکول توڑے, ہسپتال توڑے, مسجدیں جلائی ہیں تم نے. تو یہ اس سے پوچھا جا سکتا تھا اس کٹہرے میں کھڑے ہو کے وشنگ یو گڈ لک اور گڈ ٹو سی یو کہنے کے باوجود. لیکن جیسے میں نے پہلے کہا ہے کہ جس نے اس جرم میں اپنا حصہ ڈالا ہے, جو اس کا ذمہ دار ہے, جس نے انسائٹ کیا ہے, جس نے ماسٹر مائنڈ کا تو پتہ چل گیا, تمام ثبوت پتہ چل چکے ہیں اور اس کے اوپر انویسٹیگیشن جاری ہے. لیکن جس نے اس کی سہولت کاری کی ہے, جس نے اس میں حصہ ڈالا ہے, جو اس کا مجرم ہے, اس کو قانون کے مطابق سزا بھی دی جائے گی اور ایسی مثال قائم کی جائے گی کہ آئندہ اس قسم کی سازش, اس قسم کی ملک کے ساتھ دشمنی جو ہے وہ کسی کی جرت نہ ہو پاکستان کے ساتھ کرنے کی. اور ان تنصیبات کی طرف, ان یادگاروں کی طرف, ایمبولینسز کی طرف, سکولز کی طرف اور مسجدوں کی طرف کوئی دوبارہ اس کی جرت نہ کرے کہ وہ اس طرح کی کوئی بھی عمل کا حصہ بنے. یہ بتائیے گا جی کہ آپ نے ماسٹر مائنڈ کی بات کی, سہولت کاروں کی بات کی اور قانون کی بھی بات کی, تو اس میں یہ ہے جی کہ قانون جو ہے وہ جب بھی ماسٹر مائنڈ اور ان کے سہولت کار جو ہیں وہ قانون کے سامنے پیش ہوتے ہیں تو ان کو فوری طور پر ریلیف دے دیا جاتا ہے, جبکہ عام آدمی بیچارہ جو ہے وہ اسی طرح جیلوں میں سڑ رہا ہے. تو حکومت کیا امر مانی ہے کہ ماسٹر مائنڈ اور دیکھیں اس میں بہت ہی ایک واضح لکیر ہے کہ 9 مئی کے سانے کو کسی کی سیاست کے ساتھ جوڑا نہیں جا سکتا. اور اگر یہ اس قسم کا کوئی تاثر کہ اس میں حکومت کسی کو بچانے کی کوشش کر رہی ہے, کوئی سہولت کاری ہو رہی ہے, اس تاثر کو ختم کرنا بھی ہم سب کی ذمہ داری ہے. میں نے جیسے پہلے کہا ہے کہ جو اس میں لوگوں کو ریلیف بھی دے رہے ہیں, جو اس میں اپنا حصہ ڈال رہے ہیں وہ بھی مجرم ہیں. اچھا میڈم, ان کو بھی سزا دینی چاہیے. اور قانون جو ہے وہ بڑا واضح ہے, چاہے وہ حساس تنصیبات ہوں, چاہے وہ ہاسپٹلز اور سول قانون ہو, چاہے وہ اینٹی ٹیررزم قانون ہو, ATC کے مقدمے ہوں, ان کے اوپر قانون بہت واضح ہے اور اس کے مطابق سزائیں دی جائیں گی. اچھا میڈم, یہ فرمائیے گا کہ 9 مئی کے واقعات کے اندر آپ حکومت میں ہیں, کہاں تک تحقیقات پہنچی ہیں, کتنے لوگ جو ہیں ابھی تک اریسٹ کر لیے گئے ہیں اور کتنے باقی ہیں, اور یہ تحقیقات اس مرحلے میں ہیں؟ دیکھیں, یہ 9 مئی کا جو ثانیہ ہے اس کی جو تحقیقات ہیں وہ بڑے ہی سینسٹیو طریقے سے ہو رہی ہیں, کیونکہ ایک بہت مثبت ریزالو تھا, کیٹیگورک ریزالو تھا پرائم منسٹر کا, پنجاب حکومت کا, خیبر پختونخوا کی حکومت کا, کہ کسی بھی جو معصوم ہے اس کے ساتھ زیادتی نہ ہو اور اس غاب میں کوئی معصوم جو ہے وہ پکڑا نہ جائے. تو جیو فینسنگ کے ذریعے پہلے پوری آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے, اس کے بعد نادرا کے ذریعے پوری آئیڈینٹیفیکیشن ہوئی ہے. وہ سلسلہ ختم ہونے کے بعد اب پورے ایویڈنس